मैं मेराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी में। अगर आप सीटेट दिसंबर 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं सीटेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने वाला हूं, जो कि बहुत ही अहम और ख़ास सवालात होंगे। अगर आप इन सवालात को कर लेते हैं तो उर्दू पेडागोजी से मुताल्लिक बहुत कुछ जो है आपको जानकारी मिलेगी, तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए अपने सवालात के जानिब बढ़ते हैं। उससे पहले आपसे एक गुजारिश मैं करना चाहूँगा कि इस वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर जो है दबा लीजिएगा। चूँकि मैं सीटेट का जो है मुकम्मल तैयारी कराऊंगा, इसलिए आपको सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ज़रूरी है। तो चलिए पहले सवाल ये है जो कि 136 नंबर है। याद रहे ये उर्दू पेडागोजी के सवालात हैं। मैं अभी जो हूँ वो पैसेज के सवालात नहीं करा रहा हूँ। अभी जो है पेडागोजी के सवालात को पहले मुकम्मल कर लेंगे, उसके बाद जो है उसको करेंगे। तो सवाल यह है कि तौसीई मुताला बच्चे की कौन सी दिलचस्पियों को फ़रोग़ देता है? क्या गैर मानूस अल्फाज के माना मालूम करने में इसके लिए फ़रोग़ देता है, या मतन में मुस्तमिल क़वायदी उसूलों में इसके लिए फ़रोग़ देता है, या नज़म ख़ानी में इसके लिए फ़रोग़ देता है, या फिर महजूज़ होने के लिए मतन की क़ीरत में? तो जी साथियों, इसका जो है सही जवाब है वो है ऑप्शन 4, यानी कि तौसीई मुताला जो है बच्चे के महजूज़ होने के लिए मतन की क़ीरत में के दिलचस्पियों में जो है फ़रोग़ देता है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 होगा। तौसीई मुताला कहने का मतलब ये है कि ऐसा मुताला जो लंबे वक्त तक के हो, लंबे समय तक के मुताला किया जाए। तो ज़ाहिर सी बात है, जब लंबे वक्त तक के हम मुताला उस वक्त करेंगे जब हमें जो है पढ़ने में लुत्फ़ आएगा, मुताला करने में लुत्फ़ आएगा। जब हम लुत्फ़ अंदोज़ होंगे तभी जो है तौसीई मुताला होगा मेरा, यानी कि मुताला लंबा होगा। तो इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 4 था। उसके बाद सवाल है जो कि 137 नंबर है, वो ये है कि उस्ताद लेह पर सबक शुरू करने वाला है। सबक शुरू करने से पहले वो तख्ता स्याह पर एक नक्शा यानी कि खाका बनाकर बहस का आगाज़ करता है। खाका इस तरीके से बनाता है, आप देख पा रहे होंगे कि बीच में लेह लिख दिया है और लेह के बारे में लेह का खान पान और तहज़ीब के बारे में वो पढ़ाएगा, फिर मशहूर मकामात के बारे में पढ़ाएगा, फिर उसका ज़बान यानी कि लैंग्वेज के बारे में पढ़ाएगा, फिर आब व हवा के बारे में पढ़ाएगा। तो ये जो खाका बनाया है उस्ताद के ज़रिए जो है तख्ता स्याह पर बनाया गया नक्शा खाका किस चीज़ को दर्शा रहा है आपको बताना है। क्या रियासत का नक्शा है? नहीं, रियासत का नक्शा नहीं है, ये तसव्वुरात का खाका है। जी बिल्कुल, तसव्वुरात का ही खाका है ये, मौज़ूआती नक्शा नहीं है, आलय नक्श नहीं है। तो ये जो है तसव्वुरात का खाका है, यानी कि उस्ताद के जहन में एक तसव्वुर आया कि मैं जो लेह के बारे में खान पान और तहज़ीब और मशहूर मकामात और ज़बान और आब व हवा के बारे में पढ़ाऊँगा, तो उसका एक खाका बना दिया। खाका बनाने से बच्चों को समझ में आएगा। तो सवाल ये था कि उस्ताद के ज़रिए तख्ता स्याह पर बनाया गया नक्शा खाका है, क्या है आपको बताना था। तो ये तसव्वुरात का खाका था, यानी उस्ताद के अंदर एक तसव्वुर आया और उस तसव्वुर को जो है एक खाका की शक्ल में तलबा के सामने पेश किया। तो इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 था। उसके बाद सवाल है जो कि 138 नंबर है, वो ये है कि बच्चे मुअस्सर अंदाज में लिखना सीखते हैं अगर लिखी हुई चीज़ को उस्ताद ने तलबा को इमला बोलकर लिखा हो। तो तलबा जो है उस्ताद ने तलबा को इमला बोलकर लिखा हो, ये होगा इस सवाल का सही जवाब। या फिर लड़कों के सियाक से मानवियत रखती हो और बामाना हो। जी बिल्कुल, मैंने इससे पहले कई मरतबा आपको बताया है कि ऑप्शन में जब सियाक आ जाए तो आप उस ऑप्शन को जो है बहुत गौर से देखिएगा और ज़्यादातर चांस होता है कि उसका जवाब वही हो। फिर ये मेरे हिसाब से अभी तक के यही इसका जवाब होगा। उसके बाद भी जो है हम लोग देख लेते हैं ये 2 ऑप्शन जो है। उस्ताद के सियाक़ व सक़ाफ़त से मानवियत रखते हो। देखो सियाक़ इसमें भी आया है, लेकिन यहाँ देखिए कि ये उस्ताद के बारे में कह रहा है कि उस्ताद के सियाक़ व सक़ाफ़त से मानवियत रखते हो। नहीं, सीटेट के सवालात जब आप हल कर रहे हैं तो आपको एक बात ध्यान में रखना है कि आपको बच्चे से रिलेटेड जवाब देना, यानी कि बच्चे के हक़ में जो बात है ऑप्शन में उसी को आपको चूज़ करना है। उस्ताद के हक़ में अगर कोई बात है तो आप उसको छोड़ दीजिएगा, उसका जवाब वो नहीं होगा। नेगेटिव है तो आप उसकी अलग बात होगी, आप उसको ध्यान दीजिएगा, नेगेटिव और पॉजिटिव को। तो
बोली हुई आवाज़ इसकी तहरीरी हैयत के माबैन रब्त, नहीं ये भी नहीं है, तो ये कट गया, ऑप्शन 1 भी कट गया। तो इसका जो जवाब होगा वो ऑप्शन 2 होगा, यानी कि बच्चे मुअस्सर अंदाज में लिखना सीखेंगे कब, जब लड़के सियाक से मानवियत रखती हो, यानी कि लड़कों के सियाक का माने होता है कि संदर्भ, यानी कि बच्चों के संदर्भ से अगर कोई बात मानवियत रखती है, उससे मुताल्लिक है, तो वो जो है लिखना सीखेंगे बच्चे। उसके बाद जो है 139 नंबर सवाल ये है कि दर्ज झेल में से कौन माहसल रवैये यानी प्रोडक्ट अप्रोच का अंजाम कार नहीं है। मैं यहाँ पे एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि 2 अप्रोच होता है, एक तो माहसल रवैया यानी कि प्रोडक्ट अप्रोच, और दूसरा जो है प्रोसेस अप्रोच। ये जो है एक प्रोडक्ट अप्रोच होता है, एक प्रोसेस अप्रोच होता है। प्रोडक्ट अप्रोच क्या होता है वो मैं बता देता हूँ कि प्रोडक्ट अप्रोच उसको कहते हैं कि बच्चे ने कितना सीखा इस चीज़ को हम देखते हैं, बच्चे किस तरीके से सीखे हैं, कौन सा मेथड के ज़रिए सीखे हैं, इस बात को हम नहीं देखते हैं, बच्चे ने कितना सीखा है इसको देखते हैं प्रोडक्ट अप्रोच में। और प्रोसेस अप्रोच में क्या होता है कि बच्चे ने कितना सीखा इसको नहीं देखेंगे, बच्चे किस तरीके से सीख रहे हैं, कौन सा मेथड, कौन सा तरीक़ेकार, कौन सा तरीक़े अमल का इस्तेमाल करते हुए सीख रहे हैं, इसको देखा जाता है ये प्रोसेस अप्रोच में। तो यहाँ पे जो है प्रोडक्ट अप्रोच के बारे में पूछ रहा है कि दर्ज झेल में से कौन माहसल रवैये यानी प्रोडक्ट अप्रोच का अंजाम कार नहीं है। ये मुकम्मल तौर पर उस्ताद मरकूज़ होता है, ये बिल्कुल गलत है। देखिए उस्ताद मरकूज़ नहीं होता है प्रोडक्ट अप्रोच जो होता है, ये किरदारियत पसंद यानी बिहेवियरिस्ट मॉडल पर मबनी होता है, जी बिल्कुल। ये तैयार शुदा आखिरी अंजाम पर तवज्जो मरकूज़ करता है, जी बिल्कुल। इसका ये मतलब हुआ कि बच्चे आखिरकार जो हम पढ़ा रहे हैं उसका क्या अंजाम होगा, उससे हम क्या हासिल करना चाहते हैं उस पर जो है मरकूज़ होता है, सही बात है ये। चौथा में ये है कि ये ख़यालात की आमद और उपज पर जोर देता है, जी बिल्कुल। ये 3 तो सही हैं, ऑप्शन 4, ऑप्शन 3, ऑप्शन 2 ये तीनों सही हैं। यहाँ पे नहीं है पूछा जा रहा था, यानी सवाल नेगेटिव था तो जवाब भी नेगेटिव होगा, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। ये मुकम्मल तौर पर उस्ताद मरकूज़ नहीं होता है। उसके बाद सवाल है जो कि 140 नंबर है, वो ये है कि तरीक़े अमल यानी कि प्रोसेस अप्रोच के मुताबिक लिखने का काम शुरू करते हुए दर्ज झेल में से उस्ताद को नहीं करना चाहिए। ये भी सवाल जो है नेगेटिव है, ध्यान रखिएगा। यानी कि प्रोसेस अप्रोच के बारे में पूछा जा रहा है, ऊपर में प्रोडक्ट अप्रोच के बारे में पूछा जा रहा था। मैंने प्रोडक्ट अप्रोच क्या होता है वो भी बता दिया, प्रोसेस अप्रोच क्या होता है वो भी बता दिया। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि प्रोसेस अप्रोच के मुताबिक लिखने का काम शुरू करते हुए, लिखने का काम शुरू करते हुए लिखने के बारे में बताया जा रहा है। दर्ज झेल में से कौन, दर्ज झेल में से किसी उस्ताद को नहीं करना चाहिए, यानी उस्ताद कौन सा काम नहीं करेगा। इज्तिमाई गौर व खौस ये तो करेगा, नोट लिखवाना ये नहीं करेगा, मसौदा तैयार करना ये भी करेगा, प्रूफ पढ़ना ये भी करेगा। देखिए जब लिख रहे हैं आप तो उस्ताद जो है इज्तिमाई गौर व खौस तो करेगा, अगर किसी मौजू पे आपको लिखना है तो इज्तिमाई गौर व खौस यानी उस पे जो है हम गौर व खौस करेंगे, उसके बाद मसौदा भी तैयार करेंगे, प्रूफ रीडिंग भी करेंगे और उसको पब्लिश करेंगे। लिखने के लिए 4 स्टेप होता है। पहला ये है कि गौर व खौस किया जाए, दूसरा ये है कि मसौदा तैयार किया जाए, और तीसरा ये है कि प्रूफ रीडिंग किया जाए, और चौथा में पब्लिश किया जाए। ये नोट लिखवाना उस्ताद का काम नहीं है, यानी कि उस्ताद को नोट लिखवाना नहीं चाहिए, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। यानी कि सवाल नेगेटिव था तो जवाब भी नेगेटिव होगा। उसके बाद सवाल है जो कि 141 नंबर है, वो ये है कि रोल प्ले को ज़बान के हर क्लासरूम का लाजमी हिस्सा होना चाहिए, यानी रोल प्ले ज़बान के हर क्लास का लाजमी हिस्सा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए ये बताना है। ये बच्चों को आज़ादाना गप मारने के काबिल बनाता है इसलिए, या फिर ये क्लास रूम में नज़्म व ज़ब्त बनाए रखने का मौसर तरीक़ा है इसलिए। देखिए नज़्म व ज़ब्त अगर किसी ऑप्शन में आ जाए तो उसका जवाब वो भी नहीं होगा, इल्ला ये कि सवाल नेगेटिव ना हो। उसके बाद ये है कि ये बच्चों को कहानी याद करने के काबिल बनाता है। देखिए याद करने वाली भी बात आ गई, इसको भी छाड़ दीजिए। ये बच्चों को ज़बान के बारे में बामाना गुफ्तगू में शरीक होने के काबिल बनाता है। जी हाँ साथियों, इसका जो है यही जवाब होगा कि रोल प्ले को ज़बान के हर क्लासरूम का लाजमी हिस्सा होना चाहिए, क्योंकि ये बच्चों को ज़बान के बारे में बामाना गुफ्तगू में शरीक होने के काबिल बनाता है इसलिए। बाकी ये कट गया, ये भी कट गया और ये भी कट गया, तो इसका जवाब क्या है ऑप्शन 4 है। उसके बाद सवाल है 142 नंबर, वो ये है
کہ بچوں سے جب کسی مخصوص موضوع پر مختصر نظم لکھنے کے لیے کہا جاتا ہے تو وہ بروئے کار لاتے ہیں. کیا لاتے ہیں بروئے کار؟ تخلیقی سوچ کو لاتے ہیں، یا پھر مخلصانہ سوچ کو، یا ہمدردانہ سوچ کو، یا ثقافتی سوچ کو. تو ظاہر سی بات ہے بچے جب مختصر نظم لکھیں گے تو وہ تخلیقی سوچ کو بروئے کار لائیں گے. تخلیقی سوچ جب بچے پیدا کریں گے اپنے اندر تبھی وہ کوئی چیز یعنی کہ نظم وغیرہ لکھ پائیں گے. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 تھا. اس کے بعد سوال ہے جو کہ 143 نمبر، وہ یہ ہے کہ بچوں کو اچھا قاری بنانے کے لیے ان میں لفظیات کو فروغ دینا ایک اچھا عمل ہے. ظاہر سی بات ہے بچے ایک اچھا قاری جب ہی ہوں گے جب ان کے اندر لفظیات ہوگا یعنی کہ ورڈ پاور ہوگا. درج ذیل میں سے کون لفظیات کو فروغ دینے کی بہترین حکمت عملی ہو سکتی ہے؟ یعنی کہ ورڈ پاور کو بڑھانے کے لیے کون سا جو ہے بہترین حکمت عملی ہوگی آپ کو بتانا ہے. کیا طلبہ متضاد و مترادف الفاظ کی طویل فہرست کو یاد کرتے ہیں یا پھر طلبہ کا جب کسی نئے لفظ سے سابقہ پڑتا ہے تو وہ لغت دیکھتے ہیں اس لیے یہ ہوگا، یا پھر طلبہ متن میں مشتمل مشکل الفاظ کو نشان زد کرتے ہیں اور ان کا جملوں میں استعمال کرتے ہیں یہ ہوگا، یا پھر طلبہ نئے الفاظ کے معنی کے قیاس کے لیے سیاق کو برائے کار لانا سیکھتے ہیں اس لیے. تو اس کا جواب جو ہے آپشن 4 ہے. اب جو ہے کیوں ہے میں بتا دیتا ہوں آپ کو. اس سے پہلے میں نے بتایا کہ جس آپشن میں سیاق کا لفظ آ جائے تو وہ جو ہے آپشن صحیح ہونے کا پورا چانس ہوتا ہے. دیکھیے سوال یہ تھا کہ بچے کو ایک اچھا جو ہے قاری بنانے کے لیے لفظیات کا فروغ دینا ایک اچھا عمل ہے. اب لفظیات کو فروغ دینے کے لیے کون سا حکمت عملی کرنا چاہیے اس کے بارے میں پوچھا جا رہا تھا. تو وہ جو ہے طلبہ نئے الفاظ کے معنی کے قیاس کے لیے سیاق کو بروئے کار لانا سیکھتے ہیں. اس کا جواب یہی ہوگا یعنی کہ آپشن 4 ہوگا. اس کے بعد سوال ہے جو کہ 144 نمبر ہے، وہ یہ ہے کہ استاذ بچے کی زندگی کے چند اہم واقعات کا مشاہدہ کرتا ہے اور انہیں بیانیہ انداز کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو جو ہے جس طریقے سے آدمی بات چیت کرتا ہے اسی انداز میں ریکارڈ کرتا ہے. اسے کیا کہیں گے؟ کیا سرنامہ کہیں گے یعنی روبرکس کہیں گے، یا پھر پورٹ فولیو کہیں گے، یا مشاہدہ کہیں گے، یا واقعاتی ریکارڈ کہیں گے؟ تو اس کو جو ہے واقعاتی ریکارڈ کہیں گے. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہوگا. کیوں کہیں گے واقعاتی ریکارڈ؟ کیونکہ یہاں بیانیہ انداز میں ریکارڈ کر رہا ہے تو واقعہ کو بیان کیا جاتا ہے. وہ واقعہ اس طریقے سے ریکارڈ کر رہا ہے یعنی کہ واقعہ کو بیان کر رہا ہے، اس انداز میں وہ ریکارڈ کر رہا ہے، اس لیے واقعاتی ریکارڈ ہوگا. تو اس کے بعد جو ہے 145 نمبر سوال ہے، وہ یہ ہے کہ درج ذیل میں سے کون بولنے کی کامیاب سرگرمی کی خصوصیت ہے؟ یعنی کہ بولنے کی کامیاب سرگرمی پوچھ رہا ہے، خصوصیت پوچھ رہا ہے. کیا بچوں کے غیر مساویانہ شرکت، یا پھر بچوں کو بات چیت کا موقع فراہم کرنے والی سرگرمی، یا پھر بچوں کو صرف ہدف زبان میں بات چیت کی اجازت؟ تو یہ صرف آ گیا، اس کو تو کاٹ ہی دیجئے. کلاس روم میں مؤثر نظم و ضبط کرنے والوں سے زیادہ بات چیت، دیکھیے یہاں پہ نظم و ضبط آ گیا، اس کو بھی کاٹ دیجئے. یہ 2 تو ایسے ہی کٹ گیا. اب جو ہے آپشن 2 ہے 1 ہے. بچوں کی غیر مساویانہ شرکت کہہ رہا ہے اس لیے یہ کٹ گیا. غیر مساویانہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچے ایکول نہیں اس میں شرکت کریں گے، پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے. تو یہ جو ہے ایسا بالکل ہو ہی نہیں سکتا ہے، اس لیے یہ بھی کٹ گیا. تو آپشن 2 بچا ہے اور اس کا جواب جو ہے آپشن 2 ہی ہوگا کہ بچوں کو بات چیت کا موقع فراہم کرنے والی سرگرمی کا انعقاد کیجیے تو آپ جو ہے بولنے کی کامیاب سرگرمی کی خصوصیت جو ہے کہلائے گی. یعنی کہ بولنے کی کامیاب سرگرمی کی خصوصیت یہ ہے کہ بچوں کو بات چیت کا موقع فراہم کرنے والی سرگرمی ہو. اس کے بعد جو ہے 146 نمبر سوال ہے، وہ یہ ہے کہ وائگوسکی کے مطابق ... زبان کی آموزش کا سب سے بنیادی جزو ہے. یعنی وائگوسکی کے مطابق کون سا زبان کی آموزش کا بنیادی جزو ہے بتانا ہے؟ سماجی تعامل، درسی کتاب، ریڈیو، لغت. تو اس کا جو ہے بالکل ظاہر سی بات ہے کہ وائگوسکی نے جو ہے سماجی تعامل کا جو نظریہ پیش کیا تھا، تو اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا. اس میں زیادہ سوچنے اور بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد سوال یہ ہے جو کہ 147 نمبر ہے، وہ یہ ہے کہ درج ذیل میں سے کون سی سرگرمی بولنے کی مہارت کی مشق کے لیے سب سے زیادہ معاون ہوگی؟ یعنی کہ یہ بھی جو ہے بولنے کی مہارت کی مشق کے لیے پوچھ رہا ہے کہ زیادہ معاون کون سی سرگرمی ہوگی. طلبہ کسی موضوع پر باضابطہ چھوٹی سی پیشکش کا نظم کریں، یہ ہوگا اس سوال کا جواب. یا پھر استاذ طلبہ کو بامقصد املا لکھوائے. املا لکھوانے سے بولنا
کا کیا تعلق ہے، اس لیے یہ کٹ گیا۔ طلبہ فراہم کردہ اشاروں پر مبنی کہانی کو اپنے انداز میں پیش کریں۔ جی بالکل، کہانی کو پیش کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، اچھی بات ہے۔ طلبہ اچھی سی ایک پروجیکٹ رپورٹ تیار کرے، تو رپورٹ کرنے کا بولنے سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ کٹ گیا۔ تو اس سوال کا یعنی کہ 147 نمبر سوال کا صحیح جواب آپشن 3 ہوگا۔ کیوں ہوگا میں بتا دے رہا ہوں۔ سوال یہ تھا کہ درج ذیل میں سے کون سی سرگرمی بولنے کی مہارت کی مشق کے لیے سب سے زیادہ معاون ہوگی؟ وہ یہ ہوگی معاون کہ طلبہ فراہم کردہ اشاروں پر مبنی کہانی کو اپنے انداز میں پیش کریں، یعنی کہ طلبہ اپنے انداز میں جب کہانی کو پیش کریں گے تو زیادہ وہ بول پائیں گے۔ آپ کو بہتر معلوم ہوگا کہ جب انسان کسی چیز کو رٹ کر کے بولتا ہے تو وہ زیادہ دیر نہیں بول پاتا ہے، لیکن جب اپنے انداز میں اپنے الفاظ میں کہانی کو بیان کرے گا تو زیادہ دیر تک بول پائے گا اور وہ جو ہے نئے نئے الفاظ کا استعمال کر پائے گا۔ اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 تھا۔ اس کے بعد جو 148 نمبر سوال ہے وہ یہ ہے کہ پڑھنے کا کون سا مرحلہ طلبہ کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ اپنی سابقہ معلومات کو نئی حاصل کردہ معلومات سے کلاس روم سے باہر کی دنیا سے مربوط کریں؟ یعنی کہ پڑھنے کا کون سا مرحلہ ہے جو طلبہ کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ اپنی سابقہ معلومات کو یعنی پریویس نالج کو نئی حاصل کردہ معلومات سے کلاس روم سے باہر کی دنیا سے مربوط کر سکے، یعنی جوڑ سکے۔ ما قبل مطالعہ ہوگا یا پھر دوران مطالعہ ہوگا یا قبل از مطالعہ ہوگا یا ما بعد مطالعہ ہوگا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہے، یعنی کہ ما بعد مطالعہ ہے۔ اس کے بعد جو ہے 149 نمبر سوال یہ ہے کہ وقوفیت پسندوں کے مطابق بچے زبان کی آموزش مؤثر طریقے سے کرتے ہیں کب کریں گے؟ استاذ کلاس روم کو کنٹرول کرتا اور بچوں کو بہت کم موقع دیتا ہے۔ تو یہ تو اس سوال کا جواب ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ بچوں کو موقع زیادہ دینا ہے، کم موقع نہیں دینا ہے۔ زبان کی کلاس ہے، بچوں کو موقع دیجیے گا تبھی بچے سیکھ پائیں گے۔ وہ بچوں کو قواعد کے اصول یاد کرنے کا حوصلہ یاد کرنے کی بات کر رہا ہے، اس لیے اس کو بھی کاٹ دیجیے۔ بچے تختہ سیاہ سے جوابات صاف نقل کرتے ہیں، یہ نقل کرنے کی بات کر رہا ہے، اس لیے جو ہے اس کو بھی کاٹ دیجیے۔ استاذ مختلف مہارتوں پر مبنی کاموں اور سرگرمیوں میں شرکت کے لیے طلبہ کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، یہ اس کا جواب یہی ہوگا۔ کیوں ہوگا میں بتا دے رہا ہوں۔ سوال یہ تھا کہ وقوفیت پسندوں کے مطابق بچے زبان کی آموزش مؤثر طریقے سے کرتے ہیں، کب کرتے ہیں؟ جب استاذ مختلف مہارتوں پر مبنی کاموں اور سرگرمیوں میں شرکت کے لیے طلبہ کو حوصلہ افزائی کرتے ہیں، یعنی کہ طلبہ جب شرکت کریں گے سرگرمیوں میں تبھی جو ہے ان کو زبان کی آموزش ہوگی، ایسا وقوفیت پسندوں کا جو ہے ماننا تھا۔ اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 4 ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے آخری سوال یہ ہے کہ اچھا سامع وہ کہلاتا ہے جو الفاظ کو یاد کرنے کا طریقہ سیکھ سکتا ہے، یہ ہوگا اس سوال کا جواب، یا پھر کار فرما اداروں کو پہچان سکتا ہے، یا پھر پوچھے گئے سوالوں کا صحیح جواب دے سکتا ہے، یا ہر لفظ کا تلفظ صحیح کر سکتا ہے۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن 3۔ کیوں ہے میں بتا رہا ہوں کہ اچھا سامع وہ ہو سکتا ہے جو پوچھے گئے سوالوں کو صحیح جواب دے سکتا ہو، یعنی کہ جب اچھے طریقے سے سنے گا سوال کو تبھی وہ جواب دے پائے گا، سمجھ گئے؟ یعنی کہ اچھا سامع، آپ کسی سے سوال کر رہے ہیں اور وہ آپ کو صحیح جواب دے رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سوال کو وہ صحیح سے سن رہا ہے، تو جب صحیح سے سنے گا تو اچھا سامع کہلائے گا۔ اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 3 تھا۔ تو ساتھیوں یہ تھے کچھ اردو پیڈاگوجی سے سوالات، پریویس ایئر کوشچن آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اوریجنل سیٹیٹ کا پیپر ہے۔ آپ کو جو ہے امید ہے بہت فائدہ ہوا ہوگا، اور اگر آپ مجھے کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور مشورہ دیجیے گا کہ مجھے اور کس طریقے سے اور بہتر کس انداز سے پڑھانا چاہیے۔ آپ جو ہے آپ کا کمنٹ کا انتظار کروں گا، آپ کے مشورے کو میں دل سے قدر کروں گا۔ شکریہ، تھینک یو۔